बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और आज फिर अपनी ड्यूटी पर हूँ मैं, क्योंकि मेरी मेड ऑफ़ है ड्यूटी से। मर्ज़ी है भाई, उसकी क्या कर सकते हैं। यही तो अलमिया है हमारे यहाँ का। आप जितना भी कर लें, अगला बंदा अपनी मर्ज़ी करेगा। बहरहाल आज मैं जिस टॉपिक को लेके हाज़िर हुई हूँ, बहुत ज़रूरी हमारी सोसाइटी का, हमारा अपना, हमारे घरों का, हमारे माशरे का टॉपिक है। और यकीनन इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगर आप मेरी पूरी वीडियो सुनेंगे तो आप मेरी बात से इत्तफ़ाक़ भी करेंगे, क्योंकि मैं सिर्फ़ ये हवाई बातें नहीं छोड़ूंगी। जो मैंने एक्सपीरियंस में देखी हैं अपनी लाइफ में, अपने इर्द गिर्द में, अपने घर में, अपनी फैमिली में, अपने दोस्तों में, जहाँ कहीं भी दुनिया में ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं। जो भी मैं बात करती हूँ वो चीज़ एग्जिस्ट करती है। कोई मानता है या नहीं मानता, ये एक अलग बात है, ये एक अलग टॉपिक है। देखो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं मानते। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और अमानतदारी का सबूत जो है, गवाही जो है, वो मुशरिकीन ने भी दी, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं मानते। और अफसोस तो इस बात का होता है कि नॉन मुस्लिम नहीं मानते। ये तो बात समझ में आती है, लेकिन मुसलमान भी अगर शुकूक व शुबहात में पड़ जाते हैं तो फिर वो कैसा ईमान रह जाता है। तो आज का मेरा टॉपिक है कि लड़कियों की तरबियत कैसे, एक माँ अपनी बेटी की तरबियत कैसे करे, हमें अपनी बेटियों की तरबियत कैसी करनी चाहिए। हमारा अलमिया ये है कि हम बेटी की तरबियत उस लेवल की नहीं करते जिस लेवल की हम बहू चाह रहे होते हैं। हम चाहते हैं कि हमारी बेटी तो ऐशो इशरत में रहे, कुछ ना आए, कोई हुनर ना सीखे, कोई फ़न ना सीखे। हालांकि कोई भी माँ ऐसा नहीं चाहती, लेकिन अनलकीली कुछ ना कुछ ऐसे सिचुएशंस आ जाती हैं कि जहाँ पे बेटियों ने कुछ नहीं सीखा होता, नहीं किया होता, घरदारी नहीं सीखी होती या अच्छे अखलाकियात नहीं सीखे होते, तो फिर वो जो दुख और दर्द होता है वो बेटी में से होता हुआ वो वालिदैन को ही सहना पड़ता है और पूरी सोसाइटी को, आने वाली नस्लों को सहना पड़ता है। आज की हमारी सोसाइटी का सबसे बड़ा अलमिया क्या है? ये जो बच्चे दीन की तरफ राग़िब नहीं हैं, ये जो बच्चे अमल की तरफ राग़िब नहीं हैं, तो कल को जब ये मैरिड होंगे, इनके बच्चे पैदा होंगे, तो ये क्या नमूना पेश करेंगे। बच्चे तो अच्छे भले वालिदैन होते हैं, पारसा तकवा वाले, इबादत करने वाले, इबादत गुज़ार लोग, अच्छे अखलाक वाले, तो बच्चे तो उन माँ बाप को भी डॉज दे जाते हैं और उनके सामने उस तरह से नहीं रहते जैसे रहने का हक़ बनता है ना। जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा, अब उनसे ज़्यादा अच्छी तरबियत कौन कर सकता था? एक पैगंबर से ज़्यादा अच्छी तरबियत कौन कर सकता है? लेकिन जो अपने ऊपर अल्लाह माफ़ कर दे, लानत लिख ही ले, तो फिर उसको तो अल्लाह ताला ही है कि हिदायत दे। अगर बेटियां आज नहीं समझती हैं अपने घर में, या माएँ इस बात को नहीं लेती हैं हंगामी बुनियाद पर, यकीन कीजिए मैं तो इसको हंगामी बुनियादों पर लेने वाला टॉपिक समझती हूँ कि बेटियों को समझाएं, आज मेरी जैसी बेटी होगी वैसी कल मुझे बहू मिलेगी। फिर मैं क्या कहूँगी, किसको दोष दूँगी? जैसी मैंने बेटी पैदा की, जैसी मैंने उसकी तरबियत की, वैसी सोसाइटी थी, उस सोसाइटी में से ही मुझे कोई बहू मिलेगी इंशाअल्लाह अज़ीज़, अल्लाह खैर खिलाए। तो वो फिर मैं बहू को किस मुंह से गिला करूँगी, या बहू की माँ को? या अब तो गिले की नौबत ही नहीं है, बच्चे सुनते ही नहीं हैं। बच्चों को लगता है हम ऑल इन ऑल है ना, हमें ज़्यादा समझते हैं, हमने एडवांस स्टडी की हुई है। हालांकि वो स्टडी किस काम की है जो हमें हमारी बुनियादों से दूर कर दे। कभी कोई मंजिल, कोई बिल्डिंग, कोई चाहे सोने की ही क्यों ना बनी हो, जिसकी फाउंडेशंस अच्छी नहीं होंगी, जिसकी फाउंडेशन फुलफिल नहीं होंगी, जिनमें फ्लॉस होंगे, खला होंगे, तो क्या वो बिल्डिंग खड़ी रह जाएगी? नहीं, कभी भी नहीं रह सकेगी। ये तिफल तसलियाँ हैं और आलम इंसानियत का ये अलमिया है। आज मैं देखती हूँ अगर किसी को कि अपनी सास के साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहे, या अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहे, यकीनन उनको वो लौट के मिलेगा। ऐसा नहीं हो सकता। ये फरिश्तों की सोसाइटी नहीं है, ये इंसान है, यहाँ गिव एंड टेक है, जैसा करना वैसा भरना है। लकीली सपोज़ अगर मिल भी जाए किसी को, कोई सास के साथ अच्छा सलूक नहीं कर रही, या सास बहू के साथ अच्छा सलूक नहीं कर रही, सास तो हो सकता है अपना कैथारसिस कर रही हो कि उसके साथ अच्छा नहीं हुआ, लेकिन बहू को तो पौधा लगाना है ना। उसने तो वो पौधा लगाना है जिसका फल उसने अपनी लाइफ के लिए सेव करना है, खाना है, पीना है। तो अक्सर लोग कहते हैं फ़लाँ स्कूल जो है ना वो लड़कियों के लिए अच्छा नहीं है। मैं इस बात को नहीं मानती। मेरा मानना ये है कि जो चीज़, जो जगह, जो तालीम लड़कियों के लिए अच्छी नहीं है ना, वो लड़कों के लिए भी अच्छी नहीं है। जिस जगह पे आप बेटी को नहीं भेजते,
इस वजह से कि वो जगह अच्छी नहीं है, और आप अपने बेटे को भेज देते हो। आपको क्या लगता है आपका बेटा फरिश्ता है? उस जगह के असरात, मुज़र असरात, गलत असरात आपके बेटे को नहीं लगेंगे, तो वो आपका बेटा इस सोसाइटी का हिस्सा नहीं है। बेटी को तो छुपा के बिठा लिया घर में और बेटे को छोड़ दिया, वो माशरे में कुछ मर्ज़ी करता फिरे। कितनी गलत बात है। जब आपका बेटा किसी का गिरेबान तार तार करेगा तो आपकी बेटी कैसे महफूज रहेगी? वो भी तो इसी सोसाइटी में है। जैसी सोच आपकी थी, आपके साथ वालों की भी सोच वैसी ही थी। उन्होंने भी अपने बेटे को वहीं भेजा जहाँ आपने भेजा था, तो फिर आपकी बेटी कैसे महफूज रहेगी? मुझे नहीं लगता कि बेटा या बेटी की तरबियत में कोई फ़र्क होना चाहिए। ज़िंदगी जीना सिखाएं। वालिदैन का अवलीन फ़रीज़ा ये है कि औलाद को हर तरह के अच्छे बुरे हालात में, अमीरी में, गरीबी में, बीमारी में, तंगदस्ती में, खुशी में, खुशहाली में, हर हाल में जीना सिखाएं। उनको बताएं कि अच्छे हालात हैं, अल्लाह करे सदा अच्छे रहें। अगर अच्छे नहीं रहते खुदा न खास्ता तो कैसे जीना है, और इन हालात को अच्छे रखने के लिए क्या क्या कुर्बानियाँ देनी हैं। जब तक इंसान औलाद को औलाद होने के नाते तरबियत नहीं देता और इसी चक्कर में पड़ा रहा कि ये बेटी के लिए अच्छा है, ये बेटे के लिए अच्छा है, मेरे ख़्याल में मुश्किल है। हाँ, वो बातें, वो चीज़ें जो अल्लाह ताला ने रख दी हैं कि बेटी जैसे घरदारी के लिए है, उसको घरदारी सिखाएं, साथ में तालीम में दिलवाएं। गो कि आज हमारी सोसाइटी इतनी तरक्की कर गई है, वो इस चीज़ को मानती नहीं है कि बेटी घरदारी के लिए। इवन बेटियाँ ही नहीं मानती। वो कहती हैं क्यों, हम भी कोई जॉब कर सकते हैं। मैं ख़ुद जॉब करती हूँ, लेकिन मैंने देखा है जॉब के इश्यूज़ हैं, जॉब के मसाइल हैं। मैं पहले वो सास की बात भी कर रही थी। हाँ, जब उसी को मैं पहले करती हूँ, फिर बेटी की तरफ आती हूँ कि आज जो कोई अपनी सास के साथ अच्छा नहीं करता, उसको क्या लगता है उसका बेटा नहीं देख रहा? उसका बेटा भी देख रहा है ना कि मेरी माँ मेरी दादी के साथ क्या कर रही है, और उसको पलट के वही मिलने वाला है। और कुछ कुदरत का भी निज़ाम है, ठीक है। जो नहीं करता बुरा वो भी कभी कभी अताब में आ जाता है, और जो जानबूझ के बुरा कर रहा है वो तो सोच के रखे ना कि उसके साथ तो कुछ भी हो सकता है और ये सब कुछ उसे मिलना है। और एहसास हो जाएगा उस वक्त में, उस लम्हे में, इस आज की बहू को जो अपनी सास के साथ नारवा सलूक रखती है उसको एहसास हो जाएगा। लेकिन मसला पता क्या है, उस वक्त सास नहीं बाकी बचेगी। सास अपने इस दायरे खाने से कूच कर चुकी होगी, तो वो अपने उस पछतावे को, अपने रिग्रेट को किसी तरह से भी कम नहीं कर सकेगी। तो क्या हासिल हुआ, क्या हासिल हुआ? मुझे नहीं समझ आती कि आखिर मार का मारना कौन सा है, क्या कर लेना है, क्या बन जाना है, क्यों किसी को तकलीफ़ दी जाए? कोशिश करें किसी को भी तकलीफ़ ना दें। कोई रिश्ता हो, चाहे रिश्ता हो या ना हो, ये जो एक दूसरे को तकलीफ़ देने का सिलसिला है ना, ये ख़त्म होना चाहिए, ये बंद होना चाहिए। जैसी आज हम अपनी सास के साथ करेंगे, कल को हमें वैसे ही बहू मिलेगी। जैसी तरबियत हम अपनी बेटी की करेंगे, वैसे ही हमें कल को बेटी मिलने वाली है, बहू मिलने वाली है। बेटी को हर किस्म की हालत में, हर किस्म के हालात में जो है वो अपने घर को संभालना सिखाना चाहिए, बेटे को भी सिखाना चाहिए। इसलिए कि अगर कल बेटे की बीवी की तबीयत अच्छी नहीं है तो बेटा उसको हेल्प करे, उसके साथ खड़ा हो, उसे पता हो कि मैं किचन में जा सकता हूँ, मैं चाय बना सकता हूँ, मैं उसको टैबलेट दे सकता हूँ। और इसी तरह से अगर बेटी के साथ कोई मसला है, उसका मंथली साइकिल है या उसकी तबीयत ख़राब है, उसके सर में दर्द है, तो माएँ क्या करती हैं मेरे जैसी कि पड़ी रहे बेटी पड़ी हुई है। आपको क्या लगता है आज हम में से आपके सर में दर्द हो, मेरे सर में दर्द हो, कोई तकलीफ़ हो, तो क्या हम अपने बच्चों को नहीं देखते हैं? जितने भी नौकर चाकर हों इंसान के पास, और कल किसने देखी है? इंसान को अपने वक्त के लिए तैयार होना चाहिए। और इस्लाम ने तो मेहनत को पसंद किया है और मेहनत को ही अज़मत दी है। अगर नहीं करेंगी बेटियां, यहाँ पे माँ बाप के पास नहीं उठेंगी, नहीं करेंगी, तो क्या अचानक से उनके अंदर कोई ऐसी गैबी ताकत आ जाएगी? अल्लाह करे आ जाए, ऐसा हो। लेकिन क्या है, इंसान को यूज़ टू होना चाहिए काम का, अपने हालात का, अपने माशरे का, अपनी सोसाइटी का। जब हमने इस सोसाइटी में जीना है तो हमें इस सोसाइटी के उतार चढ़ाव को भी देखना है, हमें समझना है, इसकी रिक्वायरमेंट्स को भी समझना है कि कहाँ पे कैसे काम होते हैं। वालिदैन बेटों को बिल्कुल खुला छोड़ देते हैं, जो दूसरों के घरों को ख़राब करते फिरते हैं और फिर अपनी बेटियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मारे फिरते हैं। खुदा रहा ऐसा ना कीजिए। बेटा और बेटी दोनों की तरबियत एक पैमाने पर कीजिए। बेटे को बहुत सख्त जान बनाइए, उसको मुजाहिद बनाइए, उसको ऐसा बनाइए कि वो सरहदों की भी हिफाजत करे। बेटियां भी कुछ कम नहीं हैं आज की, लेकिन बेटी को ज़्यादा से ज़्यादा घरदारी सिखाएं। इसका मतलब ये भी नहीं है कि बेटे को बिल्कुल भी घरदारी ना सिखाएं। मेरा मानना तो ये है कि बेटे को भी आना चाहिए,
کیونکہ حالات تو کبھی بھی کسی بھی قسم کے ہو سکتے ہیں۔ اب یہ اگر بیٹا اتنا بدتمیز ہو کہ اس کی بیوی کے سر میں درد ہے اور وہ کہے کہ نہیں پھر بھی اٹھ اور پھر بھی مجھے چائے بنا کے دے، کتنا اچھا ہو، کتنا نفیس بیٹا ہو جس کو ماں نے یہ سکھا دیا ہو کہ بیٹا میرے سر میں درد ہے، ایک کپ چائے کے ساتھ 2 ٹوسٹ گرم کر دو مجھے، اور اس بیٹے کو ایسا کرنا آتا ہو۔ اور کل جب اس کی بیوی کے ساتھ کوئی ایشو ہو تو وہ اپنی بیوی کو بھی چائے کے کپ کے ساتھ 2 ٹوسٹ اور پیناڈول دے سکے، اور اس کے لیے ایک ایسا سہارا بنے کہ بیوی خوش اور خوشحال رہ سکے۔ اور یہ یقین کیجئے کوئی بہت بڑے کام نہیں ہیں، کوئی بہت بڑے مارکے نہیں ہیں۔ مجاہدوں کی زندگی دیکھیے، صحابہ کرام کی زندگی دیکھیے، کتنی محنت، کتنے غزوات اور کتنی سخت زندگی تھی، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ تعالیٰ عافیت رکھے، ہمیں تو اس طرح کی زندگی بھی نہیں گزارنے کو پڑ رہی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، سہولتیں ہیں، بہت ساری سہولتیں ہیں ہمارے پاس، بہت کچھ ہے، تو کیوں نہ ہم اپنے بچوں کو سکھائیں کہ زندگی کیسے گزارنی۔ اور آج کے بعد سبھی اگر آپ مجھ سے متفق ہیں تو بیٹا اور بیٹی دونوں کے لیے ماحول میں ڈفرینس نہیں کیجیے۔ جو ماحول بیٹی کے لیے اچھا نہیں ہے وہاں سے بیٹا بھی بگڑ کر ہی آئے گا۔ جو چیز بیٹی کو سکھانی ہے وہ یقیناً بیٹے کو بھی سکھائیے۔ اگر بیٹی نے اپنے شوہر کو ہیلپ آؤٹ کرنا ہے یا ساس کو ہیلپ آؤٹ کرنا ہے تو بیٹے نے بھی تو اسی فیملی میں رہنا ہے نا۔ یہ جو ہمارے ہاں چودراہٹ کا سسٹم ہے نا کہ میں دور کیوں جانا، میں اپنا ہی بتاتی ہوں، میں بھی جاب سے آتی ہوں، صاحب بھی آتے ہیں، سم ٹائم ہم ایک ہی گاڑی میں ایک ہی ٹائم میں آتے ہیں، بچے بھی آتے ہیں، میڈ ہے تو الحمدللہ سبھی مزے کر رہے ہوتے ہیں، اللہ بھلا کرے میڈس کا بھی، اللہ ان کو زندگی دے، صحت دے، سبھی کے مزے ہوتے ہیں۔ لیکن سپوز اگر میڈ نہیں ہے تو سبھی اپنے اپنے رومز میں جائیں گے اور رفت یاسمین جو ہے وہ کچن میں آئے گی نا، تو اور وہ مجھے لگ بھی نہیں رہا ہوتا کہ میں کچھ ایکسٹرا کر رہی ہوں۔ مجھے اللہ تعالیٰ نے بیوی بنایا ہے، اتنا بڑا مجھے اللہ تعالیٰ نے شرف دیا ہے، مجھے اللہ تعالیٰ نے ماں بنایا ہے، اور ان بچوں کی جنت میرے قدموں کے تلے رکھی ہے، تو یہ میرا فرض ہے، یہ میرا فرض ہے کہ میں ان کو کمپنسیٹ کروں، ان کا خیال کروں، ان کو دیکھوں۔ لیکن احساس تو سبھی کو اچھا لگتا ہے نا کہ اس کا احساس کیا جائے۔ 1 دن ہو گیا، 2 دن ہو گیا، 3 دن ہو گیا، 4 دن ہو گیا، اب جیسے آج کل میری میڈ جو ہے 25 دنوں کی چھٹی پہ ہے، تو اگر صرف میں اکیلے ہی رہ سکوں گی تو میں تو کر ہی نہیں سکوں گی۔ یقین کیجئے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اتنے بڑے گھر کو صاف کرنا کوئی آسان بات تھوڑا ہی، میرے سے تو برتن ہی نہیں 1 دن کے دھل رہے ہوتے جلدی، لیکن کیا ہے، کرنا پڑتا ہے، یہ زندگی ہے۔ اب اگر میں یہ سوچ کے بیٹھی رہوں کہ جی میری تو جاب ہے، میری تو ماہانہ تنخواہ آ جاتی ہے، تو بس مجھے تو کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، تو کیا ایسے زندگی گزرتی ہے؟ یہی بچے جو ہیں انہی کو اچھا نہیں لگے گا کہ ہماری ماں ہمیں کچھ کھانے کو نہیں دے رہی، ہمیں پینے کو نہیں دے رہی۔ یقین کیجیے میں نے بہت سارے بچوں کو دیکھا ہے اپنی ماؤں کی برائیاں کرتے ہوئے۔ ہم چھوٹے تھے، ہمیں ناشتہ نہیں ملتا تھا، ہمارا کھانا نہیں ہوتا تھا، ہماری ماں تو سر کو پٹی باندھ کے پڑی رہتی تھی، کیونکہ ہر انسان کو آسائش اور سہولت پسند ہے۔ وجہ کیا تھی؟ جب ماں کو تکلیف تھی، ماں نے سکھایا نہیں بچوں کو کہ بیٹے آپ بھی میدان میں آئیں، آپ بھی کریں گے، سب کچھ آپ بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے اندر احساس نہیں ڈالا۔ یقین کیجئے بچوں کو اپنے آپ سے پیار کرنا سکھائیے، ورنہ بچوں کو نہیں سمجھ آئے گی کہ انہوں نے آپ سے پیار بھی کرنا ہے۔ وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھتے جائیں گے اور وہ کچھ کرتے جائیں گے جو ان کو اچھا لگتا ہے۔ آپ بچوں کو سکھائیں، کہہ کر سکھائیں ان کو کہ آپ کو یہ کرنا ہے، بیٹے آپ کو مجھ سے بھی پیار کرنا ہے، بیٹے آپ کو مجھے بھی ٹائم دینا ہے، بیٹے میں آپ کی ماں ہوں، میں آپ کے لیے یہ کر رہی ہوں، یہ میرا فرض ہے، اور مجھے اس طرح سے اس وقت میں ایسے دیکھنا آپ کا فرض ہے۔ تھوڑا تھوڑا ذہن بناتے جائیں جب تک ہم بچوں کو سکھائیں۔ بہت ساری ماؤں کو یہ گلہ ہوتا ہے۔ ایک اور بہت مزے کی اور اہم بات بتاتی ہوں، اس کو سب فوکس کیجیے گا، جو مائیں ہیں خاص طور پہ، جو ساس بن چکی ہیں وہ بھی، اور جو بہو ہیں ابھی وہ بھی۔ اکثر ماؤں کو یہ گلہ ہوتا ہے کہ بیٹا میرے لیے تو یہ نہیں میرے لیے تو چائے نہیں بنا کے آتا تھا جب میرے سر میں درد تھی، اب بیوی آئی ہے تو اس کو چائے بنا کے دے رہا ہے، اس کو ناشتے بنا کے دے رہا ہے، اس کی طبیعت خراب ہے، وہ پڑی ہوئی ہے۔ میں اکثر یہ بات سنتی ہوں۔ وجہ کیا ہے؟ غلطی کس کی ہے؟ ماں کی غلطی ہے۔ جب ماں کی طبیعت خراب تھی، ماں گری پڑی مری بھی اٹھ کے بیٹے کو بنا کے دیتی تھی، اور بیوی سمجھدار ہے، بیوی نے بیٹے کو، ہسبینڈ کو سکھا دیا، سمجھا دیا، اور دونوں کا ریلیشن ایسا ہوتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو بہت قریب سے جانتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ماں کو بھی وہی تکلیف ہو لیکن بیٹا نہیں جان رہا ہوتا کیونکہ اسے بتایا نہیں گیا ہوتا، تو بیٹا ماں کو نہیں بنا کے دیتا۔ بیوی چونکہ ہسبینڈ کو سمجھا لیتی ہے تو ہسبینڈ اس کے لیے وہ سب کچھ کرتا ہے جو وہ ماں کے لیے نہیں کرتا۔ ہے ایسا یا نہیں ہے ایسا؟ کیا وجہ تھا؟ تو غلطی کس کی ہے؟ ماں کو سمجھانا چاہیے تھا نا، بیٹے کو بھی بتانا چاہیے تھا کہ بیٹے اس وقت میرے سر میں درد ہے، مجھے چائے کا کپ لا دو۔ اتنا خود سر بچوں کو نہیں بنائیں۔ پیار اپنی جگہ پہ، بچوں کا کریئر اپنی جگہ پہ، لیکن بینگ مسلم ہم جانتے ہیں کہ اگر ایک بچہ آسمان کا تارا بھی بن جاتا ہے اور وہ والدین کی عزت اور قدر نہیں کرتا تو اس کی آخرت کا کیا حال ہوگا اور دنیا میں وہ کتنا ذلیل ہوگا۔ تو اگر ہم نے بچوں کو اپنی عزت کرنا نہیں سکھایا تو کیا ہم نے ان کو کامیاب بنایا؟ نہیں۔
ہم نے ان کو کامیاب انسان نہیں بنایا. کامیاب اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے. اسلام از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف. اس میں کوئی خلا نہیں, کوئی کمی نہیں, کوئی کچھ ایسا, صرف سمجھنے کی دیر ہے, سمجھنے کی دیر ہے کہ انسان سمجھ جائے کہ یہ کیا باتیں ہیں اور کیا چیزیں ہیں. پھر انسان کو ایک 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 کر کے سارے پردے کھلنے لگتے ہیں. یقین کیجیے ہم بھی کبھی تھے, کوئی نہ کوئی چھوٹا موٹا گلا, اس طرح سے تو خیر نہیں تھا, کچھ نہ کچھ گلا ہمیں بھی ہوتا تھا کہ بھائیوں کو اتنی آزادی ہے, ہمیں نہیں ہے. لیکن آج ہم نے جانا, آج ہم نے سمجھا کہ ہمارے والدین ہی بیسٹ تھے. وہ جو کرتے تھے وہ ہمارے لیے, ہماری زندگی کے لیے, ہماری سیفٹی کے لیے وہ بہت اچھا تھا. الحمدللہ ثم الحمدللہ. خواہشیں تو ایسی ہوتی ہیں جو بے لگام گھوڑے کی طرح انسان کے اوپر حاوی ہوتی ہیں, لیکن انسان نے خود کو اور اپنی اولاد کو جینا سکھانا ہوتا ہے اپنے وسائل کے اندر, قناعت کے ساتھ. اب کہ دوسروں کا دیکھ دیکھ کے وہ ضرب المثل بنی ہوئی ہے نا کہ دوسروں کا منہ لال دیکھ کے اپنا تھپڑ مار مار کے نہیں لال کرنا ہوتا. تو یہ بھی بہت بڑا پوائنٹ ہے اور بہت بڑی سمجھنے کی بات ہے کہ اپنے وسائل کے اندر جینا سکھایا جائے. بچوں کو اپنے وسائل کے اندر جینا سکھایا جائے, انہیں قناعت سکھائی جائے, دنیا کے پیچھے اور پیسے کے پیچھے نہ لگایا جائے. بچوں کو خوشی اور اطمینان سکھایا جائے کہ خوشی اور اطمینان حاصل کرنی ہے لائف میں آپ نے, نہ کہ دولت کے انبار. یہ ساری چیزیں جو ہیں انسان کو بہت پرسکون بنا دینے والی ہوتی ہیں. آپ کر کے تو دیکھیں, ایک نسل یہ قربانی دے کے تو دیکھیں, پھر دیکھیں کیسے چینجز آتی ہیں. آج کی ماں ہی ماں بننے کو تیار نہیں ہے, اسے ہی یہ ہے کہ میں پوری عورت ہوں اور میرے اپنے حقوق ہیں. جب انسان شادی کرتا ہے تو وہ ایک اگریمنٹ سائن کرتا ہے. اس اگریمنٹ کو دیکھیں کہ ہم نے کیا کیا حقوق لینے ہیں اور کیا کیا فرائض ادا کرنے ہیں. پھر یا تو اندھا دھند شادی کر لی جاتی ہوتی ہے, پتہ ہوتا نہیں ہے شادی کے بعد ہمیں کیا کیا کچھ کرنا پڑے گا, اور پھر رونے پٹنے پڑے ہوئے ہوتے ہیں. ان چیزوں سے باہر نکلیں, جو ہے جیسا ہے میں الحمدللہ کہتے ہوئے اچھی زندگی گزارنی چاہیے. اور یہ جو عیش و عشرت والی زندگی ہے نا, یہ کوئی بہت اچھی زندگی نہیں ہے. محنت والی زندگی جو ہے نا, اللہ تعالیٰ نے الکاسب حبیب اللہ تعالیٰ نے اسی کو پسند کیا ہے جو ہاتھ سے محنت کر کے کماتا ہے. اور ہم نے ہاتھ سے محنت کرنے کو عیب سمجھ لیا ہے. اور جب سے ہم نے ہاتھ سے محنت کرنے کو عیب سمجھ لیا ہے تو دیکھ لیجئے ہمارے حالات کدھر کو جا رہے ہیں. امیر جو ہے وہ امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے, غریب جو ہے وہ غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے. اس سب کا کون ذمہ دار ہے؟ کوئی تو ہے نا, ہم ہی ہیں, ہم جیسے ہیں. تو بانٹ کے کھانا سیکھیے, بچوں کو شیئر کرنا سکھائیے, بچوں کو مشکل وقت میں کیسے جینا ہے وہ سکھائیے. صرف عیش و عشرت سکھا دیں گے تو کسی وقت میں اگر نہیں ملی تو پھر بچے تو بیٹھ جائیں گے نا, پھر کیا کریں گے. میں کوئی لفظ ایسے استعمال نہیں کرنا چاہتی کہ پھر کیا حالات ہوتے ہیں. انسان گھبرا کے کیا کیا کچھ کرتا ہے جب اس کو اس کی مرضی کا نہیں ملتا. انسان کی مرضی جو ہے نا, اس کو پس پشت ڈال دیں. ہم سبھی اللہ کی مرضی پہ جینا سیکھ لیں. یقین کیجیے زندگی ایسے آسان ہو جائے گی, بس کر کے دیکھیں تو پتہ چلے گا انشاءاللہ العزیز. اللہ رب العزت ہم سب کو ہی اپنے دین پر, اپنے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. جس نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ اپنا لیا وہ کبھی بھی محروم نہیں رہا, چاہے وہ امیر ہے, غریب ہے, بادشاہ ہے, گدھا ہے, جو بھی ہے. جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چل گیا وہ فلاح پا گیا. بس یہ اتنی سی ہی بات ہے سمجھنے کی. تو خدا رہا یہ بیٹا اور بیٹی کا چکر چھوڑ دیں, بیٹا اور بیٹی کے لیے ایکول تربیت کا انتظام کریں. بچیوں کو سکھائیں کہ آپ کی یہ ذمہ داریاں ہیں, بیٹوں کو سکھائیں کہ آپ کی یہ ذمہ داریاں ہیں. تو انشاءاللہ العزیز سبھی کی زندگی بہت اچھی گزرے گی. ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے, باتیں تو بہت ساری ہیں, کرنے کو اجازت چاہوں گی. اپنی دعاؤں میں بہت سارا یاد رکھیے گا مجھے اور میرے بچوں کو. اور جی یہ میں نے دھو لیے ہیں برتن, اتنے سارے تو دھل گئے ہیں, یہ بھی دھو لیے ہیں ماشاءاللہ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا بہت سارا مجھے, میرے بچوں کو, میری فیملی کو. اللہ تعالیٰ دین دنیا اور آخرت کی آپ سب کو بھی کامیابیاں عطا فرمائے. اور مجھے بھی اجازت چاہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.